बुलेटिन में सबसे पहले बात आलमी फुटबॉल वर्ल्ड कप से सामने आने वाली आलमी तनाज़े की। तनाज़ा है फुटबॉल मैच रेफरी के रेड कार्ड के मुकाबले में पेश किए जाने वाले ट्रम्प कार्ड का। ये ट्रम्प कार्ड उस वक्त सामने आया जब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने फुटबॉल की आलमी गवर्निंग बॉडी फीफा के सदर को फ़ोन करके अमरीकी खिलाड़ी फ्लोरेन बेलोगन पर लगी ऑटोमेटिक पाबंदी ख़त्म करने की दरख्वास्त की। फीफा के सदर ट्रंप का ये दबाव ना टाल सके, नतीजे में फीफा ने फ़ुटबॉल की तारीख़ का इंतहाई गैर मामूली और हैरान कुन फैसला कर दिया। अमरीकी खिलाड़ी बेलोगन के रेड कार्ड के फैसले को मुअत्तल कर दिया। वो बेल्जियम के खिलाफ अगले मैच के लिए दस्तयाब होंगे। बेल्जियम ने यह फैसला चैलेंज कर दिया है, जबकि यूरोपीय फुटबॉल एसोसिएशन की यूनियन ने भी ये फैसला मुस्तरद कर दिया है। ताज़ा तरीन अपडेट यह है कि अमरीकी सदर ट्रंप ने फीफा से फ्लोरेन बेलोगन की मुअत्तली पर नज़रसानी की दरख्वास्त करने का एतराफ़ कर लिया। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि उन्होंने तो फीफा से सिर्फ अपने फैसले पर नज़रसानी का कहा था, मुअत्तली ख़त्म करने की बात नहीं की थी, क्योंकि उनके ख्याल में फ्लोरेन बेलोगन पर पाबंदी बरकरार रहती तो वर्ल्ड कप पर बड़ा दाग लग जाता। दूसरी जानिब फीफा के सदर जियानी इन्फेंटिनो ने अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की कॉल मौसूल होने की तस्दीक कर दी। उन्होंने कहा कि सदर ट्रंप से बातचीत के दौरान बताया कि बेलोगन केस फीफा के आज़ाद अदालती कमीशन में ज़ेर समात है। फीफा के जुडिशल इदारे मुकम्मल तौर पर आज़ाद हैं, फैसले सिर्फ कवानीन और हक़ाइक़ की बुनियाद पर करते हैं। वो फीफा डिसिप्लिनरी कमेटी के फैसले जारी होने के बाद ही उन्हें पढ़ते हैं। बाज़ फैसलों से इत्तफ़ाक़ होता है, बाज़ पर हैरत होती है और बाज़ से इख्तलाफ भी होता है। उन्होंने कहा कि दुनिया भर के सरबराहान मुमलिकत, हुकूमती ओहदेदारों और फुटबॉल से वाबस्ता शख्सियात की कॉल्स मामूल का हिस्सा है। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की ज़ेर सदारत कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हुई। फोरम के शुरका ने सिंतास मुआहदे से मुतालिक भारतीय बयानात का नोटिस लेते हुए वाज़ेह किया कि पाकिस्तान के जायज़ पानी के हिस्से की दस्तयाबी यकीनी बनाने के लिए तमाम ज़रूरी इक़दामात करने से कतन गुरेज नहीं किया जाएगा। देखिए ज़मीन ज़हरा की रिपोर्ट। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की ज़ेर सदारत 276वीं कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस आईएसपीआर के मुताबिक फोरम ने सिंतास मुआहदे से मुतालिक भारतीय बयानात का नोटिस लेते हुए वाज़ेह किया कि पाकिस्तान के जायज़ पानी के हिस्से की दस्तयाबी यकीनी बनाने के लिए तमाम जरूरी इक़दामात करने से कतन गुरेज नहीं किया जाएगा। फोरम ने कहा, खित्ते में पायदार अमन इस्तेहकाम अफगान तालिबान के ज़ेर तसल्लुत ज़मीन पर भारतीय प्रॉक्सियों की रोकथाम से मशरूत है। ये जिम्मेदारी अफगान तालिबान रजीम की खुद साख्ता लीडरशिप की है कि इनके ज़ेर तसल्लुत ज़मीन पाकिस्तान में दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल ना हो। पाकिस्तान दहशतगर्दी के खिलाफ अपने अवाम के तहफ़्फ़ुज़ और दिफा का मुकम्मल हक रखता है। फील्ड मार्शल ने कहा, तमाम कमांडर्स जंग के बदलते किरदार के मुताबिक मल्टी डोमेन ट्रांसफॉर्मेशन प्लान पर तेजी से अमल करें। पाकिस्तान की खुद मुख्तारी और कौमी मुफादात का हर कीमत पर तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाया जाएगा। कोर कमांडर्स ने कहा कि ये लाजिम है कि दहशतगर्दी से मुतासरा इलाकों में बेहतरीन गवर्नेंस का निज़ाम मुहैया किया जाए। ऐसा मजबूत इंतजामी ढांचा जो न सिर्फ अवामी खिदमत और फलाह बहबूद पर मरकूज हो, बल्कि मजमूम सियासी पुष्पनाही में पनपने वाली दहशतगर्दी और जराइम के गठजोड़ को भी तोड़े। फोरम ने कहा कि मार्का हक में इबरतनाक शिकस्त के बाद दुश्मन चाहता है कि किस तरह हाइब्रिड वॉरफेयर और झूठे बयानियों की मदद से बदअमनी फैलाई जाए। बैरूनी मदद से इंतशार फैलाने वाली हर ऐसी कोशिश को सख्ती से कुचला जाएगा। कोर कमांडर्स ने कहा, कश्मीर पाकिस्तान की शहरग है। खित्ते के अमन का इंहिसार कश्मीरियों को अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल की करारदादों के मुताबिक इनका नाकाबिले तनसीख हक़ खुद इरादियत फराहम करने पर है। ज़मीन ज़हरा, जियो न्यूज़, इस्लामाबाद। बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने कहा कि भारतीय वज़ीर आज़म मोदी ने पाकिस्तान से जंग में शिकस्त के बाद अब इसराइल मॉडल अपना लिया है, लेकिन मोदी सुन लो, ये साजिश कामयाब नहीं होने देंगे। गिलगित बल्तिस्तान में खिताब करते हुए बिलावल ने कहा कि हम जानते हैं कि भारत अफगानिस्तान के ज़रिए खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में क्या करना चाहता है। वही साजिश आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में करने की कोशिश की जा रही है, लेकिन इसे नाकाम बनाएंगे। इबरतनाक शिकस्त आपसे हजम नहीं हो रहा और इसलिए आपने अब इजरायली मॉडल अपनाया है। हम जानते हैं आपका साजिश क्या है। हम जानते हैं कि आप अफगानिस्तान के जरिए पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में क्या करना चाहते हैं। हम जानते हैं कि आपके माली आंख मेरे प्यारा गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर की तरफ आप देख रहे हैं। हम पाकिस्तान के अवाम, गिलगित बल्तिस्तान के अवाम, आज़ाद कश्मीर के अवाम ये आपको बताना चाहते हैं कि आपका साजिश नाकाम होगा। पाकिस्तान के अवाम, गिलगित बल्तिस्तान के अवाम, आज़ाद कश्मीर के अवाम इंशाअल्लाह ताला कामयाब होंगे। और अभी आपको बताया कि हमास ने गजा में अपनी हुकूमत ख़त्म करने का ऐलान कर दिया, जिसके बाद अब गजा का इंतज़ाम अक्टूबर 2025 के जंगबंदी मुआहदे के तहत टेक्नोक्रेट्स पर मुश्तमिल नेशनल कमेटी फॉर द एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ गजा संभालेगी। सिक्योरिटी मामलात में खला ना आए, इसलिए वजारत दाखिला के मुलाजमीन अपना काम जारी रखेंगे। हमास हुकूमती कमेटी ने नई कौमी कमेटी से फौरी गजा आकर हुकूमत का इंतजाम संभालने की अपील की है। अमरीकी सदर ट्रंप की सरबराही में बने बोर्ड ऑफ पीस का कहना है कि हमास के अमली इक़दाम का जायज़ा ले रहे हैं। तमाम फैसले गजा में अबूरी इंतजाम के लिए तय रोड मैप के मुताबिक होने चाहिए। गजा अमन मनसूबे में हथियार नई नेशनल कमेटी के हवाले करना भी शामिल है।
وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی نے کوئٹہ میں میڈیا ٹاک کرتے ہوئے کہا کہ دہشت گرد نرم اہداف کو نشانہ بنا کر خوف پھیلانا چاہتے ہیں. ریاست پوری قوت سے دہشت گردوں کے مذموم عزائم کو ناکام بنا رہی ہے. ریاست کی رٹ ہر قیمت پر برقرار رکھی جائے گی. ہنہ اڑک کے شہداء کے خاندانوں کو کسی صورت تنہا نہیں چھوڑیں گے. پنجاب میں غریب کسان کو 4 ایکڑ زرعی زمین 100 روپے سال کی لیز پر دینے کا اعلان کیا گیا ہے. کاشت کے لیے 2 لاکھ روپے امداد بھی ملے گی. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے اپنا کھیت اپنا روزگار اسکیم شروع کر دی. 30,000 بے زمین خاندانوں میں 1,21,000 ایکڑ اراضی تقسیم کر دی گئی. وزیر اعلیٰ مریم نواز نے لاہور میں اپنا کھیت اپنا روزگار اسکیم کے تحت 30,000 بے زمین اور مستحق خاندانوں کو قابل کاشت سرکاری اراضی کی الاٹمنٹ کے لیے کمپیوٹرائزڈ قرعہ اندازی کی. اپنے خطاب میں ان کا کہنا تھا کہ اسکیم کا آغاز 22 اپریل کو کیا جس کے لیے 60,000 درخواستیں موصول ہوئیں. 11,000 خواتین نے بھی درخواستیں دیں. 29,000 الاٹیز کی قرعہ اندازی مکمل ہو چکی ہے. 1 ہفتے میں الاٹمنٹ لیٹر اور 31 جولائی تک اراضی کا قبضہ دے دیا جائے گا. ابھی ہم نے بیلٹنگ کی ہے. ماشاءاللہ آپ کو مبارک ہو. آپ کی زمین آپ کا نکل آئی ہے. اب آپ زمین کے مالک ہو اگلے 20 سال کے لیے انشاءاللہ تعالی. ماشاءاللہ خیر مبارک. میم جی بہت بہت شکریہ آپ کا, بہت بہت شکریہ. اور آپ سے کوئی پیسے نہیں لے رہے, صرف آپ کو سال کا 100 روپیہ دینا ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب کا کہنا تھا اس اسکیم کا مقصد بے زمین اور انتہائی مستحق خاندانوں کو معاشی خود مختاری دینا, زرعی پیداوار میں اضافہ اور کسانوں کی عزت نفس بحال کرنا ہے. فی خاندان 4 ایکڑ اراضی کے ساتھ زمین کی تیاری کے لیے 2 لاکھ روپے بھی فراہم کیے جائیں گے. صرف یہ زمین نہیں ہے بلکہ ہر ایکڑ کے ساتھ آپ کو 50,000 روپیہ فی ایکڑ آپ کو حکومت پنجاب فراہم کر رہی ہے تاکہ آپ اس زمین کو تیار کر سکیں. اس کی تیاری کے لیے بھی آپ کو کسی کے آگے ہاتھ نہ پھیلانے پڑے. وزیر اعلیٰ مریم نواز کا کہنا تھا کہ مستحق خاندانوں کو میرٹ پر اراضی دی گئی ہے. اس سلسلے میں کوئی سفارش یا سیاسی دباؤ قبول نہیں کیا گیا. پنجاب میں جہاں بھی قابل کاشت سرکاری زمین دستیاب ہوگی اسے مرحلہ وار مستحق خاندانوں میں تقسیم کیا جائے گا. سپریم کورٹ نے سانحہ بلدیہ فیکٹری میں زبیر چریا اور رحمان بھولا کی بریت کا تفصیلی فیصلہ جاری کر دیا ہے. فیصلے میں لکھا گیا ہے کہ استغاثہ الزامات ثابت کرنے میں ناکام رہا. 2.5 سال بعد سامنے آنے والی نئی کہانی قابل اعتماد نہیں. تاخیر سے سامنے آنے والے بیانات پر انحصار نہیں کیا جا سکتا. عدالتی اعتراف جرم آزاد شواہد سے ثابت نہیں ہو سکا, نہ ہی فورنزک شواہد سے کیمیکل کے استعمال کا دعویٰ ثابت ہوا. فیصلے میں مزید کہا گیا کہ 34 زخمی گواہوں میں سے کسی نے بھی ملزمان کے خلاف بیان نہیں دیا. CCTV ویڈیو پیش نہ کرنا استغاثہ کے مقدمے کو کمزور کرتا ہے. قیاس آرائیوں اور عمومی الزامات پر سزا برقرار نہیں رکھی جا سکتی. شک کا فائدہ ملزم کا قانونی حق ہے. 39 صفحات پر مشتمل فیصلہ جسٹس ملک شہزاد احمد خان نے تحریر کیا, جبکہ جسٹس عقیل احمد عباسی اور جسٹس شکیل احمد نے فیصلے سے اتفاق کیا. کراچی کے علاقے کورنگی میں واٹر ٹینکر کی ٹکر سے جاں بحق نوجوان کی بیوہ نے ٹینکر مالک اور ڈرائیور پر 13 کروڑ روپے ہرجانے کا مقدمہ کر دیا ہے. رواں سال مارچ میں ایک تیز رفتار واٹر ٹینکر نے نوجوان طلحہ کو کچل کر ہلاک کر دیا تھا. متوفی اپنے خاندان کا واحد کفیل تھا. ایران کے شہید سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنائی اور اہل خانہ کا جلوس جنازہ تہران میں رواں دواں ہے. امام خمینی گرینڈ مصلی سے شروع ہونے والے جلوس میں لاکھوں مقامی اور غیر ملکی افراد شریک ہیں. آزادی اسکوائر کے سامنے سے رپورٹ کر رہے ہیں پاکستان کے سینئر صحافی اویس توحید. میں اس وقت ایران کے دارالحکومت تہران کے مشہور خیابان آزادی پر موجود ہوں, اور میرے آپ عقب میں دیکھ سکتے ہیں کہ وہاں پر آزادی اسکوائر ہے اور فریڈم اسکوائر جس کو کہا جاتا ہے. وہاں پر سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنائی شہید کا جسد خاکی, ان کے لواحقین کے جسد خاکی رکھے گئے ہیں. میں آپ کو دکھاؤں میرے عقب میں کہ جہاں پہ انقلاب اسکوائر ہے وہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں سے کوئی 7-8 کلومیٹر کا فاصلہ ہے ان 2 اسکوائرز کے درمیان, یعنی کہ آزادی اسکوائر اور خیابان آزادی پہ موجود دوسرے اسکوائر انقلاب اسکوائر کا. اور انقلاب اسکوائر سے یہاں تک آپ حد نگاہ آپ کو سوگبران ہی نظر آ رہے ہیں. آپ میرے قریبی دیکھ سکتے ہیں غزہ کے لیے جو ہے فلسطینیوں کے لیے یہاں پہ چندے اکٹھے ہو رہے ہیں. گزشتہ روز یہ مسلح امام خمینی جہاں پہ جسد خاکی رکھے گئے تھے اور دیدار کے لیے وہاں پہ فیونرل پریئرز ہوئی تھی, وہاں بھی اسی طرح لاکھوں کا تانتا تھا. یہاں سے آج جسد خاکی آیت اللہ خامنائی صاحب کی وہ جائے گی. اس کے بعد قم میں کل ان کی فیونرل پریئرز ہیں, اس کے بعد نجف اور کربلا, اور پھر ان کی جو ولادت کا شہر ہے مشہد, وہاں پہ ان کی تدفین ہوگی.